शोबिज़ गुरु में खुश आमदेद। आप सबको सिकंदर दरवेश का सलाम पहुँचे। उम्मीद है कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। प्रोग्राम के शुरू में हम आपको बताएंगे कि जब कोई फिल्म या कोई ड्रामा बनाने के बारे में कोई फिल्मसाज या फिल्मसाज इदारा सोचते हैं तो वो सबसे पहले किस चीज़ का इंतखाब करते हैं। सबसे पहले कहानी मुंतखब की जाती है, एक प्लॉट, एक बेस बनाई जाती है कि फिल्म बनाई जाएगी तो किसके ऊपर बनाई जाएगी, वो कहानी क्या होगी, उस कहानी के किरदार क्या होंगे। आप देखते हैं कि फिल्मों में चंद ख़ानदानों के या चंद किरदारों के गिर्द कहानी घूमती है, शुरू से आखिर तक मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाता है। फिल्म का अब ये डिपेंड करता है बनाने वाले के ऊपर, उन पर मुनहसर है कि फ़िल्म का जो इख्तिताम है, जो एंड है, वो अलमिया होता है या वो तरबिया होता है, ये कहानी के ऊपर डिपेंड करता है। दुनिया में जो सबसे पहली कहानी के ऊपर फिल्म बनाई गई, जो एक तकमील शुदा फिल्म थी, उसका नाम था द लाइफ एंड डेथ ऑफ चार्ल्स। ये फिल्म इंग्लैंड में 1903 में बनाई गई। इससे पहले फिल्में वगैरह दिखाई गई लोगों को जो पर्दा स्क्रीन पर, वो सिर्फ ये था कि एक रिकॉर्डिंग थी जिसमें कहीं से रेल गुजर रही है, कहीं से लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, कहीं पे जानवरों की लड़ाई हो रही है। तो इस तरह की चीज़ें जो थीं वो उससे पहले लोगों ने देखी थी। एक पूरी तकमील शुदा कहानी पर मबनी फिल्म जो थी वो 1903 में बरतानिया में बनी और लोगों ने उसे देखा, वो थी द लाइफ एंड डेथ ऑफ चार्ल्स। जब फिल्म बनाई जाती है तो ज़रूरी नहीं कि उसमें सारी कहानियाँ जो हैं वो माशरती हों या वो जो ख़ानदानी सियासत है उसके ऊपर बनी हुई हों या जो भी हमारे माशरे में उस वक़्त चल रहा होता है उसके ऊपर मबनी हों। बहुत सारी फ़िल्में जो हैं वो सस्पेंस पर भी बनाई जाती हैं और फिल्म बीनों की ऐसी बहुत बड़ी तादाद है जो कि सस्पेंस और थ्रिल पर मबनी फ़िल्मों को पसंद करते हैं। वो ऐसी फ़िल्मों को सराहते हैं कि जिनमें ये ना अंदाज़ा लग सके, ये पता ना चल सके कि इसके बाद अब फिल्म में होगा क्या। सस्पेंस हो उस फिल्म में, आप फिल्म को छोड़ ना सकें, आप फिल्म को बिल्कुल एक नशिस्त में बैठ के, जिसे कहते हैं सांस रोक के देखते रहें और आप अपनी तौर पे अंदाज़ा भी लगाएं, अपना आइडिया भी दें कि इसके बाद शायद इस फिल्म में ये होगा, लेकिन वो ना हो जो आपने सोचा था, वो कहानी किसी और तरफ चली जाए, कहानी का रुख किसी और तरफ चला जाए। तो ऐसी ही एक एक्शन, सस्पेंस और थ्रिल पर मबनी फिल्म थी द ग्रेट ट्रेन रॉबरी, और ये 1904 में एडवन पॉटर ने बनाई थी। ये फिल्म भी बग़ैर आवाज़ के थी, खामोश फिल्म थी, लेकिन इसको दुनिया की पहली सस्पेंस और थ्रिल फिल्म होने का एजाज़ हासिल है। कहानी पर मबनी फिल्म या एक कंप्लीट स्टोरी पर मबनी फिल्म जो थी वो बर्रे सगीर में किसने बनाई? बर्रे सगीर में सबसे पहले ये फिल्म बनाने का एजाज़ हासिल है दादा साहब तोरने को। दादा साहब तोरने, जिनका पूरा नाम राम गोपाल चंद्र तोरने था और वो 1880 में महाराष्ट्र में पैदा हुए थे। दादा साहब तोरने इब्तदाई तालीम उन्होंने अपने महाराष्ट्र में ही हासिल की। उसके बाद कुछ माशी मजबूरियों और दबाव की वजह से 16 साल की उम्र में उन्हें नौकरी करनी पड़ी और बम्बई में एक इलेक्ट्रिक कंपनी में उन्होंने नौकरी कर ली और उस इलेक्ट्रिक कंपनी ने उनको अपनी कराची की ब्रांच में भेज दिया, जहां वो तरक्की करते करते आहिस्ता आहिस्ता मैनेजर के ओहदे तक जा पहुंचे। अपने कंपनी के काम के सिलसिले में उनका अक्सर बम्बई में आना जाना रहता था और बम्बई में जो फिल्मों के ऊपर काम हो रहा था, जो उस वक़्त थिएटर पे काम चल रहा था, वो उन्हें अपनी तरफ खींचता था। उनकी बड़ी दिलचस्पी थी थिएटर में भी और फिल्म में भी, और वो चाहते थे कि किसी तरह मैं फिल्म नगरी का हिस्सा बनूं या मैं थिएटर के लिए काम करूं, लेकिन नौकरी की मजबूरियों की वजह से वो ऐसा करने से कासिर थे। आखिर उन्होंने एक बहुत बड़ा फ़ैसला किया और ये फ़ैसला था कि उन्होंने नौकरी छोड़ दी। नौकरी छोड़कर वो बम्बई आ गए। बम्बई आकर उन्होंने थिएटर के साथ वाबस्ता होने का सोचा। उस वक़्त थिएटर अपने बहुत उरूज पे था, ख़ास तौर पे उर्दू और पारसी थिएटर कमाल का चल रहा था उस वक़्त। उसके साथ साथ उर्दू और पारसी थिएटर के साथ साथ मराठी थिएटर जो था वो भी अच्छा काम कर रहा था। उसमें भी अच्छे ड्रामे दिखाए जा रहे थे लोगों को और लोग जो हैं वो उनको पसंद भी कर रहे थे। तो दादा साहब तोरने ने सोचा कि यार ये जो थिएटर है इसको किसी तरीके से हम क्यों ना फिल्मा लें।
تو انہوں نے اپنے ایک دوست سے بات کی اور اس وقت یہ بات ہے 1909-10 کی، تو اس وقت انہوں نے 1000 روپے میں امریکہ سے ایک کیمرہ منگوایا اور اس کیمرے کے ذریعے انہوں نے جو ڈرامہ پہلی دفعہ پکچرائز کیا، یعنی وہ ڈرامہ ہو رہا تھا سٹیج پر اور اس کی انہوں نے ریکارڈنگ کی، اس ڈرامے کا نام تھا سنت پنڈلک۔ تو یوں سنت پنڈلک ڈرامے کو پکچرائز کرنے کے بعد انہوں نے اس کی ایڈیٹنگ بھی کی، اور سنت پنڈلک کو اگر دیکھا جائے تو بر صغیر میں پہلی فیچر فلم کا اعزاز ملنا چاہیے تھا، لیکن چونکہ وہ ایک سٹیج ڈرامہ تھا اور سٹیج ڈرامے کی بالکل محض ریکارڈنگ کی گئی تھی، جیسے ہمارے یہاں شادی بیاہ پہ یہ ہوتا ہے کہ مووی بنانے والے جو ہیں وہ کندھے پہ کیمرہ رکھ کے مووی بنا رہے ہوتے ہیں اور اس کو ریکارڈ کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ جسٹ ایک ریکارڈنگ تھی جس کی وجہ سے اس کو بر صغیر کی پہلی فیچر فلم کا اعزاز حاصل نہ ہو سکا۔ پہلی فیچر فلم کا اعزاز ملا دادا صاحب پھالکے کی فلم راجہ ہریش چندر کو۔ دادا صاحب تورنے نے جب یہ دیکھا کہ یورپ میں اور امریکہ میں بولتی فلموں کا دورہ ہے، وہاں پہ بولتی فلموں کی شروعات ہو چکی ہے، تو انہوں نے ایسے اسباب بنانے کی کوشش کی کہ بر صغیر میں بھی فلموں میں آواز کو شامل کیا جا سکے، اور بر صغیر کی پہلی بولتی فلم عالم آرا، جس کو اردشیر ایرانی صاحب نے بنایا تھا، ان کو بھی ساؤنڈ کی سہولت، آواز کی سہولت جو ہے وہ دادا صاحب تورنے نے مہیا کی تھی۔ دادا صاحب تورنے کو بمبئی کی یا بر صغیر کی فلم نگری میں عزت کے ساتھ بلایا جاتا ہے اور دادا صاحب تورنے کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ دوستو، ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ بر صغیر میں پاکستان کے بننے سے پہلے 2 مسلمان سیاستدانوں کے اوپر ایک دستاویزی فلم بنی تھی، اور اس فلم کو بنانے والے تھے دوارکا داس سمپت، جنہوں نے مولانا محمد علی جوہر اور مولانا شوکت علی جوہر کے اوپر ایک دستاویزی فلم بنائی تھی جس کا نام تھا دا پروسیشن آف علی برادرز۔ یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ بر صغیر میں جو فلموں میں آواز شامل کی گئی، اس آواز کو شامل کرنے کے بارے میں سب سے پہلے دادا صاحب تورنے نے ہی سوچا تھا، اور دادا صاحب تورنے کی وساطت سے ہی بمبئی کی فلم نگری میں آواز شامل کی گئی اور فلموں میں آواز شامل ہوئی، جس کو لوگوں نے دیکھا کہ جو اداکار سکرین پر اداکاری کر رہے ہیں وہ بات کر رہے ہیں اور وہ بات ان کے کانوں تک پہنچ رہی ہے۔ دادا صاحب تورنے کے بعد جو پہلی فلم جس کو فیچر فلم کا درجہ حاصل ہوا وہ بنائی تھی دادا صاحب پھالکے نے۔ دادا صاحب پھالکے کے بارے میں انشاءاللہ ہم آپ کو اگلے پروگرام میں بتائیں گے، اور دادا صاحب پھالکے کو جو پہلی فیچر فلم تھی اس کو بنانے میں کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اور دادا صاحب پھالکے نے کیسے اس فلم کو پائے تکمیل تک پہنچایا۔ ایک ٹائم تو ایسا بھی آیا تھا کہ دادا صاحب پھالکے بالکل مایوس ہو گئے تھے کہ نہیں یار، مجھے یہ کام نہیں کرنا چاہیے، لیکن پھر دوستوں کے مشوروں سے اور انہوں نے ہمت کی اور اپنے کام کو جاری رکھا، تو انہوں نے وہ فلم مکمل کی۔ اس فلم کی تکمیل میں انہوں نے بہت ساری مشکلات برداشت کیں، وہ انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ اگلے پروگرام میں شامل کریں گے۔ آپ کے ساتھ اگلے پروگرام میں ہم یہ شیئر کریں گے ساری معلومات۔ خوش رہیے، خوشیاں بانٹتے رہیے، آسانیاں پیدا کرتے رہیے۔ السلام علیکم۔